अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, अपोजिशन की एपीसी के बाद ये चमगोइयां हो रही थी, ये बात हो रही थी कि शायद नवाज शरीफ साहब ने खुदकुश हमला कर दिया है और वो खुदकुश हमला उन्होंने पाकिस्तान की फौज पर कर दिया है। लेकिन उसके अगले ही रोज अब जो खबरें सामने आ रही हैं और मुझसे मालूम हो रहा है कि शायद नवाज शरीफ साहब ने अपने आप पर खुदकुश हमला कर दिया है। उन्होंने अपने भाई शहबाज शरीफ की सियासत पर खुदकुश हमला कर दिया है और उन्होंने मरियम नवाज की आने वाली सियासत पर खुदकुश हमला कर दिया है। फौज की जानिब से एक बयान जारी हुआ है, वो बयान इंतहाई अहम है और उस बयान से ये अपोजिशन एक्सपोज हो गई है, ये नंगी हो गई है, इनके कपड़े उतर गए हैं। उस बयान के बाद हुआ कुछ यूं है कि 16 सितंबर को अपोजिशन के कुछ रहनुमाओं ने आईएसआई हेडक्वार्टर में जो फौजी क़यादत है जिन पर ये इल्ज़ामात लगाते हैं, ये आईएसआई चीफ पर इल्ज़ाम लगाते हैं, ये जनरल बाजवा पर इल्ज़ाम लगाते हैं, 16 सितंबर को ये जाके मिले हैं उनसे एक एपीसी की गई है जी आईएसआई हेडक्वार्टर में, वहां पर बात की गई है, खाने खाए गए हैं और क्या मामलात हुए हैं इसकी पूरी तफसील मैंने आपको बतानी है। अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक करें। बेल आइकन को क्लिक करने से फायदा यह होगा कि फौरन से आपके मोबाइल में जो भी अपडेट होगी वो आपके मोबाइल में क्लिक हो जाएगी, बेल बज जाएगी और आप वो देख सकेंगे। दोस्तों, हुआ ये कि 20 तारीख को हुई अपोजिशन की 20 सितंबर को एपीसी। उस एपीसी से पहले एक मिनी एपीसी हुई, वो हुई आईएसआई हेडक्वार्टर में 16 सितंबर को। इस मुलाकात में थे जनरल बाजवा, जो कमर जावेद बाजवा साहब हैं, वो थे, डीजी आईएसआई थे फैज हमीद साहब, और अपोजिशन की जानिब से कौन कौन था, दिलचस्प कहानी है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, शहबाज शरीफ साहब, ख्वाजा आसिफ साहब, एहसन इकबाल साहब, शीरी रहमान साहिबा और जमियत उलमा इस्लाम मौलाना फजल रहमान की पार्टी के भी लोग इस मुलाकात में थे, जो 16 सितंबर को आईएसआई हेडक्वार्टर में हुई। और ये मुलाकात हुई जनरल बाजवा और जनरल फैज हमीद के साथ। इस मुलाकात में जनरल बाजवा से इन अपोजिशन रहनुमाओं ने शिकायत की कि नैब को कंट्रोल किया जाए, नैब पे हमारे केसेस बन रहे हैं, नैब से हमारी शिकायत है। तो जनरल बाजवा ने इनसे कहा कि नैब से हमारा क्या ताल्लुक है, नैब से आपकी शिकायत हैं, कानून तो आपने बनाया था। फिर उनसे कहा गया कि आप सियासी जो जमातें हैं या तहरीक इंसाफ है उसकी पुष्टपनाही कर रहे हैं। तो उन्होंने कहा हमारा तो कोई ताल्लुक नहीं है, हम जो हुकूमत आती है उसको सपोर्ट करते हैं, उसके साथ खड़े होते हैं। कल आपकी हुकूमत आएगी, आपके साथ होंगे हम, आज इनके साथ है, इनकी हुकूमत है, हम इनके मातहत इदारा है। तो ये खबर अब सामने आई है और इससे मालूम होता है कि किस तरह ये सियासी जमातें जाती हैं और खुफिया मुलाकातें करती हैं। 16 सितंबर को ये मुलाकात हुई और ये खबर सामने आई 21 सितंबर को, एपीसी के अगले रोज। क्यों सियासी जमातों ने ये खबर अवाम से छुपाई, क्यों इस मुलाकात को खुफिया रखा गया, क्यों नहीं बताया गया, क्यों कोई प्रेस रिलीज जारी नहीं की गई कि आईएसआई हेडक्वार्टर में जो अपोजिशन के रहनुमा है उनसे मुलाकातें हुई हैं, जो फौजी क़यादत उनकी। 20 सितंबर को जब एपीसी हुई तो लंदन से नवाज शरीफ साहब ने खिताब किया और उनकी 50 मिनट की पूरी तकरीर फौज और उसकी क़यादत के खिलाफ थी। वो तकरीर जनरल बाजवा और जनरल फैज हमीद के खिलाफ थी। उनका निशाना जो कि बर्मिला उन्होंने कहा मेरा मुकाबला इमरान खान से नहीं बल्कि उनको लाने वालों से है, उनको लाने वाले उनकी मुराद जो इस्टेब्लिशमेंट की आला क़यादत है वो थे। फिर क्या शहबाज शरीफ से पूछा नवाज शरीफ साहब ने कि 16 सितंबर को क्या करने गए थे तुम आईएसआई हेडक्वार्टर, वहां मुलाकात करने क्या गए थे, किससे मुलाकात कर रहे थे, क्यों मुलाकात कर रहे थे, क्या मामलात तय कर रहे थे, ये पूछा नहीं पूछा। और मुमकिन है कि ये नवाज शरीफ साहब की नॉलेज पे हो और नवाज शरीफ साहब की ईमा पर जाके ये मुलाकात की गई हो। उसके बाद एक और मीटिंग हुई जिसकी सदारत की इमरान खान साहब ने। उस मीटिंग में इमरान खान ने दो टोक वाजे किया कि वो अपोजिशन से घबराने वाले नहीं, अपोजिशन ने सड़कों पे आना है, वो बिल्कुल आए, अपोजिशन जो अपनी बात करनी चाहती है वो करें, लेकिन जो अपोजिशन कर रही है, इमरान खान का कहना है जो अपोजिशन कर रही है वो भारतीय एजेंडे पर कर रही है। एपीसी 20 तारीख को हुई, उसके अगले ही रोज 21 सितंबर को ये बयान आता है कि अपोजिशन की जमातें आईएसआई हेडक्वार्टर गई हैं, अपोजिशन की जमातें, उन्होंने मुलाकात की है फौजी क़यादत के साथ। और फिर एक मुलाकात होती है जनरल बाजवा की
اور وزیر اعظم عمران خان کی، اس میں کچھ کابینہ کے ارکان بھی ہوتے ہیں. اور اس ملاقات میں بھی یہی بات ہوئی کہ اپوزیشن نے اپنے آپ کو ایکسپوز کیا ہے. جو فوجی قیادت ہے وہ اب کھل کر سامنے آ گئی ہے، اس حکومت کے پیچھے کھڑی ہو گئی ہے. وہ لوگ جو اب تک بات کر رہے تھے کہ شاید، میرا بھی اندازہ تھا کہ شاید دسمبر تک وزیر اعظم عمران خان نہ رہیں، چلے جائیں، لیکن اب ماحول بدلا ہے، اب ذہن بدلا ہے، اور لگتا ہے کہ عمران خان جس نے کمپرومائز نہیں کیا تھا، جو کھڑا رہا اپنی بات پہ، ممکن ہے کہ وہ اس بات پر بھی کمپرومائز نہ کرے کہ کوئی این آر او کیا جائے یا کوئی اپوزیشن کے ساتھ سمجھوتا کیا جائے. ایک اور دلچسپ بات جو اے پی سی میں ہوئی، اے پی سی کے کمرے میں ہوئی، وہ یہ ہوئی کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی تقریر کو رکوایا گیا. اس تقریر کو رکوایا گیا نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی جانب سے، جس پر مولانا نے اپنی ناراضی کا اظہار بھی کیا. اس کے پیچھے کہانی یہ تھی کہ مولانا صاحب ضد کر رہے تھے، اور مولانا صاحب کہہ رہے تھے کہ آج کی اس اے پی سی میں فیصلہ ہو کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ اسمبلیوں سے استعفیٰ دے گی. اس پر نواز شریف صاحب کا جو رد عمل تھا وہ انتہائی اہم اور انتہائی دلچسپ تھا. نواز شریف صاحب سے کہا گیا کہ جی آپ استعفے دیجئے اور اسمبلی سے باہر آ جائیے، مولانا صاحب کی یہ خواہش ہے. تو نواز شریف صاحب کا کہنا تھا میں اپنے استعفے بلاول کو دے دیتا ہوں، میں اپنی جماعت کے استعفے، مسلم لیگ نون کے جو ایم این اے اور ایم پی ہیں وہ اپنے استعفے بلاول کے حوالے کرتے ہیں. بلاول سے نواز شریف صاحب نے کہا کہ آپ اپنے استعفے مولانا فضل الرحمان کے حوالے کر دیں، اور پھر جب مناسب ہو تو ہم یہ استعفے اسپیکر کو جمع کروا دیں گے. اس پر بلاول نے کہا نواز شریف صاحب میں استعفے اپنے پارٹی کے آپ کو دیتا ہوں، آپ جب پاکستان آئیں تو وہ استعفے آپ اسپیکر اسمبلی کو دے دیجئے گا اور پیپلز پارٹی باہر آ جائے گی اسمبلیوں سے. اب اس میں جو شرارت کی بلاول نے وہ یہ کی کہ بلاول نے یہ بتا دیا کہ انہیں معلوم ہے کہ نواز شریف نے لندن سے واپس نہیں آنا، اور بہت قریب تو نہیں آنا، اگلے 4-5 ماہ میں تو نہیں آنا. لیکن نواز شریف صاحب نے اس کے بعد مخاطب ہوئے وہ اے پی سی سے اور کہا کہ میری جیسے ہی طبیعت ٹھیک ہوگی، جیسے ہی ڈاکٹر مجھے اجازت دیں گے، فوراً میں پاکستان آ جاؤں گا. تو اپوزیشن کی اب منصوبہ بندی یہ ہے کہ انہوں نے سڑکوں پہ آنا ہے، اسلام آباد کا گھیراؤ کرنا ہے، دھرنا دینا ہے، اور کوشش کرنی ہے کہ عمران خان سے استعفیٰ لیا جائے. میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ استعفیٰ ایسے نہیں لیا جا سکتا. پہلے تو جو آپ کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے وہ اس حکومت کے ساتھ کھڑی ہے، اس پورے نئے پاکستان کے پروجیکٹ کے ساتھ کھڑی ہے، اور کوشش ہے ان کی کہ نیا پاکستان بنایا جائے. چاہے یہ نرفز کی گیم ہے، یہ نرفز کی گیم ہے. جب دباؤ آئے گا، اپوزیشن پہ بھی دباؤ آئے گا، حکومت پہ بھی دباؤ آئے گا، اسٹیبلشمنٹ پہ بھی دباؤ آئے گا، لیکن جس کے نرفز جواب دے گئے، جو ٹوٹ گیا، وہ اس کی بازی وہ ہار جائے گا. یہ نرفز کی گیم ہے، اور تمام کھلاڑی جو ہیں اس میں، چاہے عمران خان ہو، اسٹیبلشمنٹ ہو یا اپوزیشن ہو، وہ یہ سیاسی کھیل کھیل رہے ہیں. اس کی قیمت عوام چکا رہی ہے، اور اپوزیشن اپنے آپ کو وقت کے ساتھ ایکسپوز کر رہی ہے کہ وہ کتنی مخلص ہے ان عوام کے ساتھ، اور وہ جو نعرے لگاتے ہیں وہ صرف کھوکھلے نعرے ہیں. اگر انہوں نے استعفیٰ دینا ہو، انہوں نے اس وزیر اعظم عمران خان کا استعفیٰ لینا ہو، تو بلاول پہلی فرصت میں اپنے ایم این اے اور ایم پی ایس کو کہیں کہ استعفے دو. تو یہ پوری صورتحال ہے. میں نے چاہا میں آپ کے ساتھ شیئر کروں کہ معاملات کس جانب جا رہے ہیں، اور یہ سیاسی جماعتیں کیا سیاسی کھیل کھیل رہی ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب کی بھرپور خواہش ہے کہ ان کو اس پورے اقتدار کے کھیل میں کچھ حصہ ملے، کہیں ان کی سے ہو، ان کی بھی بات سنی جائے، ان کے ساتھ بھی آ کے ملاقاتیں کی جائیں، اور ان کی بھی اس معاملے میں کوئی اہمیت ہو. تو آگے آنے والے دن انتہائی دلچسپ ہونے والے ہیں سیاسی ماحول میں. ہمارے ساتھ رہیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن کو کلک کر دیجئے. اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا. اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجئے. اللہ حافظ.